लो जी, चांद देख कर शबान, जिसके बारे में उलमा फरमाते हैं, उलमा का जो कौल है उसके तहत मैं कर रहा हूं कि हजूर फरमाते हैं ये मेरा महीना है। शबान का चांद देखकर एक वजीफा है अल्लाह उस समद का। आप गरीब हैं, आपने जिंदगी बड़ी रो रो के गुजारी है। वो शायर कहता है ना, है जुर्मे ज़ईफी की सजा मर्गे मफाजात। ज़ईफी क्या है? बुढ़ापा भी हो सकता है, कमजोरी, कमजोरी को भी ज़ईफी कहते हैं। और जिसके पास पैसा नहीं है या अपने हालात को वो खुद मैनेज नहीं कर पाता, उधार पर जी रहा है, लोगों की खैरात पर जी रहा है, लोगों के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर है, वो ज़ईफ है। और जुर्म ज़ईफी की सजा मर्ग मफाजात। जी ये देख ले, गौर करें कि मर्ग किसे कहते हैं। ये फारसी का लफ्ज है, मौत को, माज अल्लाह नऊज बिल्लाह, और बंदा मर जाए ये मौत नहीं है। कई बार बंदा जीते जी मर जाता है, जीते जी है जी, कई बार होता है। और कई बार तो ऐसे औलिया हैं जो अपने नफ्स को मारते हैं। मेरे उस्ताद फरमाया करते थे कि मरने से पहले तू मर जिलानी, फिर फकीरों में नाम आते हैं। तो चले, वो तो अल्लाह के वली हैं जो अपने नफ्स को मारते हैं। तो अगर कोई बंदा तंगदस्त है, जो मुझे आप सुन रहे हैं, मेरी बहन है, भाई हैं, तो एक अमल है, बस जल्दी कर लो। अल्लाह उस समद का एक ऐसा मैं आपको अमल बताने लगा हूं कि रब्बे कायनात, वो रब जो बेनियाज है, तुम्हारी परेशानियां, तुम्हारे जो भी हालात की खराबियां हैं, वो अल्लाह दूर करेगा। अल्लाह, अल्लाह उस समद, अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह उस समद का एक्चुअल में क्या माना है? मेरे उस्ताद जो हजरत साहब हैं फरमाते हैं कि हर वो वजीफा नाकाम नहीं होता और कामयाब होता है जिसमें आपको पता हो कि मैं ये पढ़ रहा हूं या पढ़ रही हूं। आप, हमारी बहनें भी तो हमें देखती हैं ना, तो ये तो नहीं मैं सिर्फ यही कहूं पढ़ रहा हूं, ना ना, पढ़ रही हूं। देख, अब बहनें भी देखती हैं, तो उसका मतलब आपको पता हो, उस्ताद मेरे फरमाते हैं, तो फिर वो वजीफा नाकाम नहीं होता, गारंटी है जी। हम अल्लाह से जब कहते हैं, देखें ना, हम अपने एक धुन में बैठे होते हैं, कोई चीज सोच रहे होते हैं कि अल्लाह वो हमें मिल जाए। आपकी जो भी जबान है, पश्तो है, यानी सराइकी है, सिंधी है, उर्दू है, पंजाबी है, हिंदी है, कोई भी यार आपकी जबान है, अब जो आप अपने, यानी देखें, याद रखें, जो हमारी अपनी जबान है ना, उसमें ज्यादा तसीर है, क्योंकि हमें यकीन होता है। एक बंदा था ना, हर वक्त उर्दू बोलता था, यानी एक दुकानदार था, पुराना तजर्बा बयान कर रहा हूं ना, वो बोलता ही उर्दू था, यानी अपनी दुकान पर मुलाजमीन से, जो कस्टमर थे उनसे। लेकिन जब उसे गुस्सा आता ना, तो वो कोई गाली शाली निकालता ना, अपने मुलाजमीन को सख्ती करता, पंजाबी में गालियां निकालता। एक दिन मैंने पूछा उससे, भाई क्या वजह है, आप वैसे तो उर्दू बोलते हैं, पंजाबी में कहते हैं यार अपनी जबान में गालियां ना निकालो, गुस्सा नहीं उतरता जी। और ये नफ्सियात है, ये हकीकत है कि आपकी जबान कोई भी है, लेकिन अपनी जबान में आपको पता है ना कि अल्लाह उस समद का क्या मायना है, तो फिर तुम्हारा वजीफा नाकाम नहीं हो सकता। अब तुम बैठे हो, सोच रहे हो यार काश मेरी नौकरी लग जाए, है, अब कोई अरबी की ये अल्फाज तो नहीं है ना, ये अल्फाज सीधे मेरे रब के अर्श तक जाते हैं, बस लोगों को पता नहीं ना। और अल्लाह ताला हमारी चलते फिरते कई ऐसी उम्मीदें हैं, दुआएं हैं जो हमने अपनी जुबान में मांगी होती हैं, वो पूरी होती हैं, और हम खुद मानते भी हैं कई बार, यार मैंने ये कहा था, हो गया, काश ये कह लिया होता, है जी। कोई बंदा है ना, उसकी आरज़ू पूरी हो जाए ना, कि मिसाल 50,000 मिल जाए, मिल गया, बंदा कहता है यार 70 करोड़ मांग लेता। ये ना कि दुनिया में ये होता है, इस तरह कई और बातें हैं कि मिसाल के तौर पर बिजली नहीं है, फौरन बाबड़ा वाले ने बटन ऑन कर दिया, बिजली आ गई, तो कहते हैं ओए कुछ और मांग लिया होता। तो इसी तरह है कि जब हम दुआ करते हैं ना, तो अल्लाह ताला जब दिल से करते हैं तो कबूल फरमाता है। अल्लाह उस समद के जो मैनी है, वो क्या है, बेनियाज, जो किसी का मोहताज नहीं। तो जब हम चांद देखेंगे, वो महीना जिसके बारे में उलमा कहते हैं, मैंने कई उलमा से ये सुना है कि ये मतलब, अब पता है मैं क्यों कहता हूं कई उलमा से सुना है, हदीस भी मेरे नजर से गुजरी है। तो कई बार होता है हदीस को ये ज़ईफ होती है, या मुझे ये डर होता है कि मनगढ़ंत ना हो, तो फिर मैं हजूर की तरफ वो बात मंसूब करूं। तो हजूर का ये भी इरशाद है कि जिसने गलत बात मेरी तरफ मंसूब की, वो अपना ठिकाना जहन्नम बनाए, इसलिए मैं डरता हूं। और उलमा से जो सुना है, ज़ाहिर है वो पढ़ के ही बताते हैं कि हजूर फरमाते हैं ये महीना मेरा है, रजब अल्लाह का महीना है,
اور شبان میرا ہے اور رمضان میری امت کا ہے. تو اسی طرح نا جب یہ چاند نظر آئے آپ کے دکھ درد انشاءاللہ اللہ دور کرے گا. اور بے نیاز اللہ الصمد کا مطلب ہے اللہ بے نیاز ہے. ہمارا رب جو ہے ہمارا اللہ جو ہے یہ بے نیاز ہے اور وہ جو ہر تکلیف کو دور کرنے والا ہے, ہر حاجت کو پوری کرنے والا ہے. اب میں آپ کو عمل بتاتا ہوں, چاند دیکھ کر یہ عمل کر لیجئے گا انشاءاللہ. شعبان کا مہینہ, رمضان اور آگے انشاءاللہ آپ کی عیدیں اور شبراتیں آئیں گی انشاءاللہ. دیکھ لینا میں نے آج تک جو بات کہی ہے وہ انشاءاللہ صحیح ہو کے رہتی ہے. عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے اس عمل کو اجازت پانے کے لیے, میری حضرت صاحب کا یہ عمل ہے, آپ کو چاہیے کہ ایک لائک ویڈیو کو کریں تاکہ ویڈیو زیادہ لوگوں تک پھیلے. لائک سے ویڈیو پھیلتی ہے. اور ویڈیو شیئر بھی کریں. چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر لیں, بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں. میں نہ جواب دے پاؤں نا, لیکن ہماری نظروں سے وہ گزرتے ہیں اور ہم دل سے دعا آپ کے لیے کرتے ہیں. تو عمل سنیں کہ جب آپ کو چاند شعبان کا نظر آنا شروع ہو نا, یا نہیں بھی دیکھا, حکومت کی طرف سے اعلان ہو گیا ہے یا آپ نے ٹی وی پر موبائل پر خبریں دیکھتے ہیں, آپ کو پتہ چل گیا کہ چاند شعبان کا نظر آ گیا. ہوتا ہے کئی بار مطلع صاف نہیں ہوتا, یا چلیں بادل ہوں تو بندہ نہیں دیکھ سکتا. کئی بار پہلے دن کا چاند بھی مختصر ہوتا ہے تو نہیں نظر آتا. تو پتہ چل جانے کے بعد دیکھ کر عمل کریں گے پھر تو بہت زبردست ہے. لیکن نہ بھی نظر آئے تو آپ کو چاہیے کہ سب سے پہلے جو چاند دیکھ کر ہم دعا پڑھتے ہیں, نیٹ پر موجود ہے, یہاں پر بھی میں شیئر کر دیتا ہوں, یہ نظر آ رہی ہے آپ کو, یہ لازمی پڑھ لیں. 3 بار اس دعا کو پڑھیں اور یاد رکھنا کہ یہ دعا ہی سارا وظیفہ ہے. اللہ سمد جب آپ عمل کرو گے کہ اللہ تو بے نیاز ہے, اللہ تو بے نیاز ہے, اور پھر جب ہم یہ کہہ رہے ہوں گے کہ اللہ تو بے نیاز ہے, تو پھر کیا بھئی کیا اللہ تمہیں دے, وہ کیا دے وہ تمہارے دل میں ہے. اللہ گاڑی مل جائے, اللہ مکان مل جائے, اللہ نوکری مل جائے, جو بھی ہے نا, میں ہر ویڈیو میں یہ کہنے پر مجبور ہوں. اب تو میں خود سوچتا ہوں کہ یار کیا کہوں, اب آپ کی خواہشات تو آپ کو پتہ ہے, مجھے تو نہیں نہ پتا. تو آپ نے یہ چاند دیکھنے کی دعا جب پڑھ لینی ہے 3 بار, نہیں آتی تو دیکھ کے پڑھ لیں, یہ یہاں سے اسکرین شاٹ لے لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اس کے بعد میری بہنوں اور میرے بھائیوں, آپ نے اللہ الصمد 1000 بار, وہ اتنا لمبا کام نہیں ہے, 10-12 منٹ میں آپ پڑھ لو گے. آرام سے بیٹھیں, باوضو ہو کر بیٹھیں, اور اگر آپ نے غسل کیا ہوا ہے تو بہت مستحب ہے, یہ بہت مستحب. لیکن اگر نہیں کر سکے, سردی ہے نا بھائی, تو کوئی بات نہیں, باوضو ہو جائیں, وضو لازمی کیجئے گا, ہے جی. اور میں یہاں تک کہتا ہوں کہ کوئی بندہ ہے وہ اپنے گھر سے باہر ہے, کام پر ہے, کچھ ہے, وضو بھی نہیں ہوا تب بھی پڑھ لو, لیکن وہ آخری نہج ہے, یاد رکھیے. اب بندہ میں نے یہ کہہ دیا تو ہو سکتا ہے آپ کہیں یار اب چھوڑو کیا وضو کرنا, نہ وضو آپ گھر میں ہیں, سب کچھ آرام سے ہیں, تو پھر وضو کر لیں. 1000 مرتبہ 1000 ٹائم اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد. جب آپ یہ عمل پڑھ رہے ہیں تو آپ کے دل میں ہے وہ حسرت, وہ تمنا, وہ ہماری کمی جو سالوں سال سے ہمیں ستا رہی تھی, ہمیں تڑپا رہی تھی. اور یاد رکھیے کہ اب اللہ الصمد کا جو وظیفہ ہے, ضروری نہیں ہے کہ اس کے علاوہ بھی بڑے, سورۃ الکوثر کا وظیفہ ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ کا وظیفہ ہے, میرے بڑے وظائف موجود ہیں میرے چینل پر, کوئی بھی آپ وظیفہ کر لو گے انشاءاللہ تعالی. تمہاری وہ جو پریشانیاں دور نہ ہوئی تو کہنا کہ جب ہم اللہ سے, ایک آخری بات کہہ کے اجازت چاہتا ہوں, ہم اللہ سے صرف اتنا ہی کہتے ہیں, اللہ یہ عطا کر, ہے جی. بندہ صحیح لو لگا کے اللہ سے کہتا ہے تو وظیفے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ جو ہمارا کہنا ہے کہ اللہ گاڑی دے دے, ایک مثال دے رہا ہوں نا, یا مکان دے دے, یا جو بھی آپ کی تمنا ہے, یہ کہنا خلوص سے, یہ خود ہی وظیفہ ہے. اور جب آپ یہ جو چاند نکلنے کی دعا ہے یہ پڑھو گے, جب اللہ الصمد پڑھو گے 1000 مرتبہ, تو سوچو کہ کتنے موکلات آپ کے گرد گھیرا ڈال کے کھڑے ہو جائیں گے آپ کی وہ چیز پوری کروانے کے لیے. عمل کیجئے اور انشاءاللہ آپ پورے سال میں اس کے اثرات خود دیکھ لیں گے انشاءاللہ. سب کہیں انشاءاللہ, کمنٹ میں کر دیجئے گا. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کر کے اس کو لائک بھی کریں تاکہ اور لوگوں تک بھی چلی جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.